सलाम कश्मीर के नाजरीन तक अपने मेज़बान सैयद तजम्मुल इस्लाम का सलाम पहुँचे। हफ्ते के शुमारे में हम मुख्तलिफ मामलात पर बात करेंगे और बिजली बहरान कहाँ पहुँचा इस पे अहदराज का खुसूसी जिक्र शामिल होगा। बशीर कोतर उर्फ सलाम काक लेकर आएगा लड़ीशा। हफ्ते के दौरान बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के मुहिम को रियासत सरकार कहां तक पहुंचाने में कामयाब हुई, इस पे भी लड़ीशा का खास शुमारा देखना न भूलिएगा। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में भाईचारे की मिसालें लगातार जारी है और ज़िला गांदरबल का हम हाल जानने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं हस्ब मामूल आज के अहम स्टोरी के साथ। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं ज़िला गांदरबल से। यथ गांदरबलस मजन लगातार भाईचारच अख मिसाल कायम सपज यदि जन एक पंडित बरादरी के घर में जहां मातम कदा थे लोग, वहां मातम करने वाले ज़्यादातर लोग जो थे वो मुसलमान ही थे। ये अजीम भाईचारे की मिसाल है। आइए देखते हैं हमारे साथी बिलाल फुरकानी की यह ख़ास रिपोर्ट। कश्मीर में आपसी भाईचारे और सदियों पुरानी रिवायत की मिसाल एक बार उस वक्त फिर जिंदा हुई जब गांदरबल के वसद इलाके में मोतीलाल राजदान की तिब्बी मौत वाक़ा हुई। गर्दिश अय्याम के दौरान 1990 में जहां पंडितों ने कश्मीर से नकल मकानी की, वहीं राजदान ने अपने ही घर में रहने को तरजीह दी। मोतीलाल राजदान की मौत वाक़ा हुई तो सबसे पहले कश्मीरी मुसलमान ही आगे आए और आखिरी रसूमात के इंतज़ामात में पेश रहे। बीमारी के दौरान भी कश्मीरियत की मिसाल को जिंदा रखते हुए मुकामी मुसलमानों ने राजदान की खूब खदमत की। बैरून कश्मीर से आए राजदान के रिश्तेदारों बिलखुसूस नौजवानों ने जब आखिरी रसूमात में शिरकत की और गांदरबल पहुंचे तो मुकामी मुसलमानों की रवादारी को देखकर दंग रह गए, जबकि बुजुर्ग रिश्तेदारों ने कहा कि हमें हैरत नहीं बल्कि खुशी हुई, क्योंकि माजी में जिस तरह की रवादारी और आपसी भाईचारा था वो आज भी जिंदा है और मुकामी मुसलमानों की तरफ से राजदान के आखिरी रसूमात में शिरकत इसकी एक जिंदा मिसाल है। यहाँ वसन में पंडित 4-5 घर अभी भी बस रहे हैं जो जम्मू नहीं चले गए, और जहाँ तक सरगिया मोतीलाल राजदान का ताल्लुक़ है, ये नहायत ही शरीफ नफ्स और इंसान दोस्त थे। आज अलल सुबह जब मोतीलाल राजदान के इंतकाल की खबर हमें मौसूल हुई तो तमाम मुसलमान जो वसन के यहाँ पे मर्द जन यहाँ पे जोक दर जोक इनके घर पहुँचे और इनके घर वालों के साथ ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार किया। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हज़ारों की तादाद में लोग यहाँ पे जमा हुए हैं, लोगों का तांता बंधा हुआ है। आखिरी रसूमात में कश्मीरी मुसलमानों का इतनी बड़ी तादाद में शिरकत करना सिर्फ मुसलमानों व सलामती का सबूत है, बल्कि पूरे आलम के लिए कश्मीर की तरफ से कश्मीरियत का पैगाम है। हम इनके हर दुख सुख में माजी की तरह शरीक होते हैं और ये भी हमारे दुख सुख में शरीक होते हैं, और ये उनके लिए भी खास पैगाम है जो बाहर बैठ के कश्मीरियत के नाम को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। जितना भी हमारा जो इसका कार्यक्रम है जो रीति रिवाज के हिसाब से होता है वो तमाम हमारे यहाँ के कश्मीरी भाई मुसलमान भाइयों ने सारा अंजाम दिया है। हमें किसी चीज़ का दुख नहीं है, हमें खाली यही है कि हमारा जो अंकल वो गुजर गया है, लेकिन जो हमारे जो यहाँ पे जो भाई लोग हैं उन्होंने हमारा साथ ऐसे दिया कि पता नहीं चला कि हम लोग यहाँ पे कम संख्या में हैं। हमारे यहाँ पर करीब 8 बजे के आसपास हमारे एक अंकल श्री मोतीलाल राजदान जी इनकी डेथ हो गई, तो हमें भी जब हम आए तो सारे जितने भी हमारे आसपास के कश्मीरी मुसलमान भाई हैं सारे जमा हो गए थे। 5 बजे से वहाँ पे थे, इनकी 5 बजे तबीयत ख़राब हो गई थी अचानक, तो बिल्कुल जब तक हम आए इन्होंने लगभग सारे खड़े थे वहाँ पर। अभी तक जितना हमारा अंतिम संस्कार भी चल रहा है तो अभी तक का इनका पूरा साथ हमारे को मिल रहा है, तो हम बड़े इनका शुक्रिया अदा करते हैं। और ये हमारा काफ़ी पहले से चलता आ रहा है यहाँ पर जो हमारा भाईचारा है आपस में, हम इनके दुख सुख में शरीक होते हैं, ये हमारे दुख सुख में शरीक होते हैं। मुल्क भर में आप अपना मनपसंद प्रोग्राम सलाम कश्मीर देख रहे हैं जम्मू कश्मीर से। नाज़रीन, रियासत जम्मू कश्मीर में बिजली की बहरानी सूरत हाल से निपटने के लिए सरकारी अहकामात जारी हैं।
बिजली कटौती का शेड्यूल जारी कर दिया गया। बिजली कितनी बजे आएगी, कितने बजे जाएगी, इसका शेड्यूल अभी तक सरकार बनाने में कामयाब नहीं हो सकी। ताहम रियासती सरकार ने अब की बार 700 से ज़ायद मेगावाट बिजली खरीदने का फैसला किया, जिसके लिए मरकज़ी सरकार का मुकम्मल ताउन रियासती सरकार को हासिल है। अहदराज ने अपने आज के ख़ास शुमारे में बिजली के इस बहरान से निपटने के लिए ख़ास स्क्रिप्ट तैयार किया है और उनके साथ में जो अदाकार हैं शौकत बेग पेश करते हैं कि बिजली के इस बहरान से निपटने के लिए रियासती सरकार के दावे ज़मीनी सतह पर कितने अमलाए जाते हैं। हेलो तो कर तो कम पेट पूरिस थे तो हफ्तस मज 4.5 घंटे बिजली पे बनपुरस थो 2.5 घंटे पावर हफ्तस मज अति सह मज महल तथ थो 2 घंटे हफ्तस मज पावर अति सह ब्या अमि होर सह यमुक तुम वन हाई क्या गोम तथ थो लन चटथी यपर प्रॉब्लम पावर सह कत पावर अस दिमोक अस कत अनो पावर थो तथ लन चटथी 2 रेत परवाह क्या परवाह खोज कॉलोनी थो 24 घंटे पावर इन प्रॉब्लम करू खबरदार तो खबरदार छु ओके ठीक ओके एज यू लाइक डोंट वरी मैं हूँ ना क्या परवाह ओके। अस्सलाम वालेकुम साहब जी। वालेकुम सलाम क्या दलील थो तशरीफ थो बिहू पतर वनो क्या दलील खरी छा। अहन साहब जी खरी बस दूर गाम पे आमत कंडी गाम पे कंडी इलाक अस गो कंज इलाक फॉर फुलंग एरिया लायक क्या हुकुम न साहब जी अर्ज मे बूझ सारे नश तुम प्रत कुन गामस बिजली बगरावान तथ क्या शक माशाअल्लाह दिस सारी बिजली कोई जाय तो सो पार्क योत बिजली वात मगर यह सान गाम रूद बिजली बगैर सही वात चौपर बिजली अहन बिल्कुल बस आमुत अमे आशियत नसन कि अगर तुम सारे बिजली दिज मे दी अत गामस क्या परवाह जनाब बह दिम तुम बिजली बह करनाओ ऐश तुम थज मोन खुदाई हज फल राय कर तो ऐश रुजो खुश त्रो टेंशन खुश बेशा क्या हो बस सेहत खुदा अयालस कर यारी मोन नीरू खुदा मिनट खान सह कर ये तो ऊर यह गो लालटीन बनान बिजली बार आई ये भी लालटीन से छांडान नेर खुदा नीरू खुदा हेलो तो कर तो पेट पूरिस थो हफ्तस मज 4.5 घंटे बिजली पे सह बनपुरस थो 2.5 घंटे पावर हफ्तस मज अति सह मज महल तथ थो 2 घंटे हफ्तस मज पावर अति सह ब्या अमि होर सह यमुक तुम वन हाई क्या गोम तथ थो लन चटथी यपर प्रॉब्लम पावर सह कत पावर अस दिमोक अस कत अनो पावर थो तथ लन चटथी 2 रेत परवाह क्या परवाह खोज कॉलोनी थो 24 घंटे पावर इन प्रॉब्लम करू खबरदार तो खबरदार छु ओके ठीक ओके एज यू लाइक डोंट वरी मैं हूँ ना क्या परवाह ओके। अस्सलाम वालेकुम साहब जी। वालेकुम सलाम क्या दलील थो तशरीफ थो बिहू पतर वनो क्या दलील खरी छा। अहन साहब जी खरी बस दूर गाम पे आमत कंडी गाम पे कंडी इलाक अस गो कंज इलाक फॉर फुलंग एरिया लायक क्या हुकुम न साहब जी अर्ज मे बूझ सारे नश तुम
پرٛٮ۪تھ کُنہِ گامَس بجلی بٲگراوان حظ. تَتھ کیٛاہ شک چھُ ماشاء اللہ اَسہِ دِژ سٲرسٕے کٔشیٖرِ بجلی اَسہِ کوٚر جاے تھٲو سۄ پارک یوٚت اَسہِ بجلی واتنو. مگر یہِ سام گام حظ روٗد بجلی بغٲر. صحیح چھُ اَسہِ واتنو ژۄپٲرۍ بجلی. اہن حظ بِلکُل حظ. بہٕ حظ چھُس آمُت وۄنۍ اَمہِ آشہِ یوٚتنَس کہِ اگرے تۄہہِ سارنٕے بجلی دِژٕو مےٚ تہِ دیٖتو اَتھ گامَس. کیٚنٛہہ چھُنہٕ پرواے جِناب بہٕ دِمہٕ تۄہہِ بجلی بہٕ کَرناوو عٲش تۄہہِ. تہٕ حظ میون خۄداے حظ پھٔلرایہِ. کٔرۍتو عٲش روٗزِو خۄش ترٛٲیِو ٹٮ۪نشَن. بہٕ حظ چھُس خۄش. بیٚیہِ چھا کیٚنٛہہ حُکم؟ بس حظ صحت حظ خۄداے کٔرِنَے حظ عیالَس کٔرِنَے حظ یٲری میون خۄداے. نیٖرِو خۄدایَس کوٚرمُت. ہے اَکھ مِنٹ خان صٲب اَکھ مِنٹ ژٕ کر ژٕ کٲم یہِ نہِ تہٕ اوٗرۍ یہِ گوٚو لالٹیٖن. آ بَنان چھُ ہۄ بِجلی ما رایہِ ییٚمہِ لالٹیٖن سۭتۍ ژھانٛڈان. نیر خۄدایَس کوٚرمُت. نیٖرِو خۄدایَس کوٚرمُت. ناظرین آپ اپنا من پسند پروگرام سلام کشمیر دیکھ رہے ہیں. ناظرین ریاست جموں کشمیر میں جب ہم کھانے پینے کی چیزوں کی بات کریں تو ملک میں اپنا منفرد مقام جموں کشمیر کو حاصل ہے. کھانے پینے کے برتنوں کے استعمال کی بات کریں تو جموں کشمیر کا بھی ایک الگ حصہ ہے. جموں کشمیر میں کھین چنک بانہٕ یِم چھِ تَتھ منٛز چھُ کتریوٗ بانُک تہِ استعمال گژھان. تمہِ پتہٕ آو سٹیٖل تمہِ پتہٕ آیہِ باقٕے چیٖز تہِ مارکیٹس منٛز. ترٛامُک تہِ چھُ پنُن اکھ معیار برقرار ریاست جموں کشمیرس منٛز. اما پوٚز چاندی کے برتن میں کھانے کا مزہ الگ ہی ہے اور کہتے ہیں کہ جب چاندی کا چمچ آپ کے کھانے کے برتنوں کے ساتھ شامل ہو تو کھانے میں مزہ جو ہے وہ اور بھی بہتر آتا ہے. بلال فرقانی پیش کرتے ہیں خاص رپورٹ. چاندی کے برتنوں کا استعمال ابھی بھی کیا جموں کشمیر میں رائج ہے؟ کشمیر میں چاندی کے برتن بنانے کا فن اور ان پر نقش و نگاری خصوصی اہمیت کی حامل ہے. چاندی کے پھولدان، چائے سیٹ، غسل خانے میں استعمال ہونے والے سیٹ، سگریٹ کیس، تصاویر کے سجاوٹی فریم، عطردان وغیرہ بنانے کا چلن بہت زیادہ ہے. چاندی کے ان برتنوں پر مختلف قسم کی نقش نگاری کی جاتی ہے جن پر چنار اور کنول کے پتوں کے علاوہ پودوں اور جانوروں کی نقش مزین کی جاتی ہے. یہ جی آپ کو پتہ ہے تو اس کو پرانا ایک رواج ہے، پرانے سے چلتا تھا. اس سے پرانے سے چلتا تھا، اس کو صدیوں کا رواج ہے. چاندی میں برتن بناتے تھے، چاندی میں گلاس ٹی سیٹ بناتے تھے، بہت سارے سامان بناتے تھے اور دیتے تھے، لوگ لیتے تھے بڑی خوشی سے. یہ مگر آج یہ تھوڑا اس میں کمی آ گئی. وجہ یہ ہے کہ لوگ کو مطلب چاہت کم ہو گئی اس کی. مگر یہ اصلی یہاں کے پروڈیوس جو ہے، یہاں کی صنعت ہے، تو یہ تو بہت مشہور صنعت ہے، بہت مشہور صنعت ہے. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ یہ آگے بڑھے اور زیادہ بڑھے. اب تو لوگوں میں چاہت آ گئی اس کی. بہت لوگ چاہتے ہیں کہ لوگ لیتے ہیں، شادیوں میں لیتے ہیں، بڑے بڑے تہواروں میں لیتے ہیں، بڑے بڑے موقعوں پر لیتے ہیں. یہ سامان یہ سلور کا بڑی خوشی سے لیتے ہیں اور بنتا ہے کشمیر میں ہی. اپنے منفرد فن اور ڈیزائنوں کی وجہ سے کشمیر میں چاندی کی عائشہ پر نقش و نگاری دور سے مقامی و غیر مقامی سیاحوں کا دل موہ لیتی ہے. چاندی کے برتنوں پر جیومیٹریکل ڈیزائن وہ خاص فن ہے جس میں کشمیری نقاشوں کو مہارت حاصل ہے. اب تو وہ زمانہ نہیں رہا جب عام متوسط گھروں میں بھی چاندی کے برتن یعنی کٹورے، تشتریاں اور پاندان وغیرہ ہوا کرتے ہیں. تاہم اب بھی بہت سے گھروں میں چاندی کے برتنوں کو آرائشی طور پر استعمال میں لایا جاتا ہے. اب اگرچہ گھروں میں یہ برتن استعمال میں نہیں لائے جاتے، تاہم کشمیر میں چاندی کے برتنوں کی خریداری سیاحوں کی پہلی پسند ہے جس کو وہ بڑے شوق سے خریداری کرتے ہیں. سری نگر کے قدیم شہر میں اب بھی چاندی کی عائشہ فروخت اور تیار کرنے والے دکان موجود ہے اور ہر وقت یہ ان دکانوں میں لٹکتے ہوئے نظر آتے ہیں. ان عائشہ پر کام کرنے والوں کو نقاش کہتے ہیں اور عائشہ کی چیز اس کے وزن کے حساب سے طے کی جاتی ہے. زی میڈیا کے لیے بلال فرقانی کی یہ رپورٹ. ناظرین سلام کشمیر کا شمارہ آپ جموں کشمیر سے اس وقت دیکھ رہے ہیں.
नाज़रीन, हफ्ते के दौरान लड़ी शाह ने अब की बार क्या कुछ तैयार किया है? बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के मौजू पर रियासती सरकार ने क्या कुछ किया? अवामी रद्द-अमल कैसा रहा? इसके कितने असरात और फ़ायदे रियासती सरकार को मिले, रियासती अवाम को मिले? आइए देखते हैं सलाम काक का ख़ास लड़ी शाह का शुमारा बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ पर। अस्सलाम अलैकुम लड़ी शाह आओ वनी क्या सखन अजवार कन थाव और बोझ यार मैंने जोन में कुन थाव वनी क्या सखन अजवार कन थाव कोर तय नेचू हज बराबर कोरी तय नेची हज बराबर तालीम परन सती सरासर तालीम परन सती सरासर लड़क सुन खोत कर कोर पराव वनी क्या सखन अजवार कन थाव लड़क सुन खोत कर कोर पराव वनी क्या सखन अजवार कन थाव घर घर फहलाउन हज चमकत घर घर फहलाउन में चमकत कोर जन सत कर दूर नफरत कोर जन सत कर दूर नफरत गफलतस मंज मो वक्फन राव राव गफलतस मंज मो वक्त राव राव वनी क्या सखन अजवार कन थाव गफलतस मंज मो वक्त राव राव वनी क्या सखन अजवार कन थाव अन्य गच मंज गस बेदार अन्य गच मंज गु बेदार अच खोल पर्ज ना वक्त संसार अच खोल पर्ज ना वक्त संसार थोद वोत जल जल निंदर मोत्राव वनी क्या सखन अजवार कन थाव थोद वोत जल जल निंदर मोत्राव वनी क्या सखन अजवार कन थाव सरकार सुन रुत योही पैगाम सरकार सुन रुत पैगाम कथ वस कच कोर शहर क्यो गाम कथ वस कच कोर शहर क्यो गाम बेटी बचाओ तई बेटी पढ़ाओ वनी क्या सखन अजवार कन थाव बेटी बचाओ तई बेटी पढ़ाओ वनी क्या सखन अजवार कन थाव कोरी हिंद सूद शूब संसारस कोरी हिंद सूद शूब संसारस कोरी त्रे पाली युस जन्नत शीतास कोरी त्रे पाली युस जन्नत शीतास कोरी हिंद सूद दुनिया वजूदस आओ वनी क्या सखन अजवार कन थाव कोरी हिंद सूद दुनिया वजूदस आओ वनी क्या सखन अजवार कन थाव बेदार गो सुयम अलिमपुर बेदार गो सुयम अलिमपुर परित हज यमी यम माने सोर परित हज यमी यम माने सोर तस हज चश्मन गाशा आओ वनी क्या सखन अजवार कन थाव तस हज चश्मन गाशा आओ वनी क्या सखन अजवार कन थाव कूर जन हज गछान डेक तय प्राच कूर जन हज गछान डेक तय प्राच कूर जन सती मोगस नई काच कूर जन सत मोगस नई काच डल है तिल गछान यल गो बुरजाव वनी क्या सखन अजवार कन थाव डाले है तिल गछान यल गो बुरजाव वनी क्या सखन अजवार कन थाव कोरी रोज शूब क्या तथस गरस पूरी वातान जरस जरस कोरी रोज शूब क्या तथस गरस पूरी वातान जरस जरस मालनी पत वरी वन कड़ान लाव दाव वनी क्या सखन अजवार कन थाव मालनन पत कड़ान वरियन लाव दाव वनी क्या सखन अजवार कन थाव सलाम का कष्ट कोरन हिंज माय सलाम का कष्ट कोरन हिंज माय खुश छी कोर हेन जाय खुश छी हज कोर हेन जाय सलाम का कस कोरन हिंज माय
خوش چی استحز پوری ہن زائے جی سلام پور ٹیم مبارکس آو ون کیا سخن ازوار کن تھاو. جموں کشمیر کی تاریخ، تمدن، ثقافت پر مبنی پروگرام آپ سلام کشمیر دیکھ رہے ہیں. ناظرین، کاشر پچ ونا ولیو بونی شہجارس بہمو، یعنی چنار کے درختوں کی افادیت اہمیت اتنا زیادہ ہے کہ جموں کشمیر میں ڈویژنل انتظامیہ یا صوبائی کمشنر کے حکم نامے کے بغیر کسی بھی جگہ پر چنار کے درخت کے ساتھ کٹائی نہیں کی جا سکتی ہے. دور صدر ضلع مقامات شہر سری نگر کے آس پاس کے علاقوں میں دیکھیں تو چنار کے درخت بھی اب نایاب ہوتے جا رہے ہیں. افادیت اہمیت کتنی زیادہ ہے، دیکھیے اس خاص رپورٹ میں. کشمیر میں پایا جانے والا چنار اپنی قد و قامت اور خلیے کے لحاظ سے منفرد و ممتاز ہے. کشمیر میں چنار کو شاہی درخت کے طور پر جانا جاتا ہے. عام خیال یہ ہے کہ کشمیر میں چنار کا پہلا پودا 1586 عیسوی میں مغلوں کی ریاست میں قدم جمانے کے بعد سرزمین فارس یا ایران سے لا کر بویا گیا تھا. لیکن بعض محققین کہتے ہیں کہ کشمیر سے سب سے پرانا چنار 1374 عیسوی میں لگایا گیا. حقیقت جو بھی ہو، کشمیر میں صدیوں سے موجود چنار اس کی شناخت کا حصہ بن چکا ہے. منقسم کشمیر کے آر پار اس جنت نظیر کہلانے والی ریاست کے کئی دوسرے حصوں میں بھی تزائن اراضی کے ایک اہم جز کے طور پر چنار کو دیکھا جا سکتا ہے. وادی کے تمام مغل باغات کے علاوہ صحت افزا مقامات میں چنار درختوں کی کثرت پائی جاتی ہے، جبکہ دارالحکومت سری نگر کی سڑکوں کے دونوں کناروں پر اب بھی سینکڑوں چنار موجود ہے. چنار کو کشمیر کی شان اور پہچان سمجھ کر اس سے محبت کرنے والے عام شہری، ماحول شناس کارکن اور ماہرین ماحولیات یکساں طور پر اس صورتحال سے پریشان اور اس پیڑ کے مستقبل کے بارے میں متفکر ہے. ماضی میں بالی ووڈ کی کئی فلموں میں اس دیوہیکل پیڑ کی عکاسی کی گئی ہے، جبکہ موسم خزاں میں چنار کے پتوں کے زرد ہونے پر کئی فلمی نغمے بھی فلمائے گئے ہیں. کشمیر میں سڑکوں کی کشادگی، سرکاری عمارتوں، ہوٹلوں، تجارتی مراکز اور دوسری تعمیرات کے نام پر یا کسی اور بہانے سے چنار کو بڑی بے دردی کے ساتھ اندھا دھند کاٹا جا رہا ہے. یہ وہ خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ کہیں چنار امتداد زمانہ کے ہاتھوں نیست و نابود نہ ہو جائے. سیاحت کے شعبے سے تعلق رکھنے والے افراد اور نجی اداروں کو یہ فکر لاحق ہے کہ ماضی میں لاکھوں سیاحوں کو اپنی طرح متوجہ کرنے والا یہ بلند قد و قامت درخت اگر اس طرح سے کٹتا رہا تو وہ لوگ جو چنار خاص طور پر موسم خزاں میں اس کے پتوں کے بدلتے ہوئے رنگوں کو جو ایک موقع پر ایسا نظارہ پیش کرتے ہیں جیسے درخت میں آگ لگ گئی ہو، دیکھنے کے لیے وادی کشمیر کا رخ کرتے ہیں، یہاں آنا ترک کر دیں گے. محافظین ماحولیات کا کہنا ہے کہ کشمیر ہر سال مجموعی طور پر چنار کے تقریباً 700 درختوں سے محروم ہو جاتا ہے. چنانچہ میجک آف کشمیر یا جادوئی کشمیر کہلانے والا یہ درخت اپنی بقا کے حوالے سے ایک بڑا چیلنج سے دوچار ہے. ماضی میں مغل، پٹھان، سکھ اور ڈوگرا حکمرانوں نے چنار کو کشمیر کی روح اور وجود کا ایک جزو لا ینفک سمجھتے ہوئے اس کے بے حد قدر کی. سن 1969 میں چنار کو قومی ورثہ درخت قرار دے کر اس کو بلا اجازت کاٹنے یہاں تک کہ اس کی شاخوں کو کترنے پر باضابطہ قانون بنا کر پابندی عائد کر دی گئی. لیکن اس قانون کی آج کھلے عام دھجیاں اڑائی جا رہی ہے اور اس میں خود سرکاری محکمے اور ایجنسیاں پیش ہے، جبکہ عام لوگوں میں شامل خود غرض اور لالچی عناصر بھی چنار کی بیعقنی میں اپنا حصہ ادا کر رہے ہیں. محکمہ باغبانی نے چنار ڈیولپمنٹ اسکیم کے تحت 2002 میں ایک سروے شروع کیا تھا جو 2008 میں مکمل ہوا. اس سروے کے مطابق کشمیر میں چنار کے 38,401 درخت تھے، جن میں سے 12,409 صرف جنوبی ضلع اننت ناگ میں پائے گئے. اس کے برعکس 1971 میں جمع کیے گئے غیر مستند اعداد و شمار کے مطابق وادی میں اس وقت 47,000 چنار درخت موجود تھے. زی میڈیا کے لیے بلال فرقانی کی رپورٹ.
सलाम कश्मीर का ताज़ा शुमारा आप जम्मू कश्मीर से देख रहे हैं। नाज़रीन, ऐसा पहली बार हुआ कि किसी कौमी टेलीविज़न चैनल पर यह प्रोग्राम बैक वक्त कश्मीरी और उर्दू ज़ुबान में नशर किया जा रहा है। प्रोग्राम में आपको किसी न किसी पार्क की तरफ लिए चलते हैं। आज हमने जिस पार्क का इंतखाब किया है ये दाचीगाम की वाइल्ड पार्क है, जहाँ पर मुख्तलिफ जानवरों को रखा गया है। बोले वो ये ख़ास रिपोर्ट यम जानवर यम जन अथ पार्क मज सयाह मरकज़ सयाह ओतत एवान गसान सन टूरिस्ट न सिर्फ रियासत बल्कि डोमेस्टिक नेशनल इंटरनेशनल टूरिस्ट ओत गसान। बोले वो ख़ास रिपोर्ट यथ दाचीगाम के पार्क पे। श्रीनगर से लगभग 22 किलोमीटर के फासले पर मराची गांव कौमी पार्क वाक़ है। कहते हैं इस पार्क के रकबे का बड़ा हिस्सा 10 देहातों पर मुश्तमिल है, जहां के लोगों ने तर्क सुकूनत करने की हामी भर के पार्क की तामीर मुमकिन बना दी। यूं पार्क का असल नाम दाची गांव करार पाया, यानी 10 गांव। दाची गाम पार्क का कुल रकबा 141 मुरब्बा किलोमीटर है। ये पार्क जबरवन पहाड़ी सिलसिले के अक़ब में वाक़ है। पार्क के इब्तिदाई हिस्सों की ऊंचाई 5-5.5 हजार फीट के करीब है, जो बढ़ते बढ़ते 14,000 फीट तक पहुंच जाती है। दाची गांव को अगरचे 100 साल पहले प्रोटेक्टेड एरिया का दर्जा अता किया गया, लेकिन कौमी पार्क बनने का शर्फ उसे 1981 में हासिल हुआ। रियासत जम्मू कश्मीर में जंगली हयात को मुनज़्ज़म ढंग से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की अब तक जो काविशें हुई हैं, दाची गांव को उनमें इम्तियाजी हैसियत हासिल है। दाची गांव में जो जानवर खास तौर से पाए जाते हैं, उनमें हांगल, कलाल भालू, मस्क डियर और लेपर्ड काबिल जिक्र हैं। दाची गांव की पुरसुकून फिजाओं में चिड़िया, बुलबुल और चंद दीगर परिंदों की अक़साम मौसीकी का रस घोलती रहती हैं। इस पार्क में सेब, नाशपाती, खुबानी, आड़ू और ग्लास के समरदार दरख्तों के साथ साथ चिनार, सफेदे और दीगर कई तरह के पेड़ पाए जाते हैं। दाची गांव तक रसाई हासिल करने के लिए बाज़ाब्ता इजाज़तनामा हासिल करना पड़ता है, और यहाँ आने वाले हर शख्स पर लाजिम है कि यहाँ के माहौलियाती शिराजे का पूरा एहतराम करे। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सफ़र यहीं पे थम गया। इस वादे के साथ ज़िंदगी ने साथ निभाया। अगले हफ्ते आपसे फिर प्रोग्राम में मुलाकात होगी जम्मू कश्मीर की तहज़ीब, तमद्दुन, सक़ाफ़त और मीरास की तमाम रिपोर्टों के साथ। 7 बजा चाहते हैं कश्मीर एक्सप्रेस, तबसरों, तज्ज़ियों, रिपोर्टों से आरास्ता प्रोग्राम कश्मीर एक्सप्रेस में। आइए लिए चलते हैं आपको जम्मू कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल जानने के लिए। हमें दीजिए इजाज़त। आपका और हमारा अल्लाह निगहबान।